बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिस सकलैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन अल्लज़ी शर्रफ़ल क़ौसैन बिन नालैन शरीफ़ैन सैयदना अबुल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व लानतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अय्युहन्नास क़द अक़बला इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकति वल रहमति वल मग़फ़िरा। मोहतरम सामीन, निहायत गम की शब और अज़ीम मुसीबतों वाली शब है। शब 21 माह रमज़ान, शब शहादत अमीरुल मोमिनीन। आप तमाम हज़रात को शहादत इमाम आदिल मौलाए कुल वसी रसूल खुदा हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत की तस्लियत पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में कि इंशाअल्लाह ताला हम सब को इस गम में जो बेहतरीन अजर खुदा ने गम गुसारों का रखा है उसमें शरीक करार दे इंशाअल्लाह ताला। मौलाए कायनात, चूँकि कल हमारी गुफ्तगू इस जुमले पर हो रही थी कि वरफ़ऊ अयदीकुम, अपने वरफ़ऊ इलैहि अयदीकुम, और खुदा की तरफ अपने हाथों को बुलंद करो। बिद्दुआ फ़ी औक़ात सलातिकुम, दुआ के लिए अपनी नमाज के औक़ात में। नमाज का वक्त आए तो दुआ के लिए अल्लाह की बारगाह में अपने हाथों को बुलंद करो। क्यों? इसलिए कि कबूलियत का भी वक्त होता है। हम लोग जो दुआ के आदाब से वाकिफ़ नहीं, असबाब कबूलियत से वाकिफ़ नहीं, कैसे मालूम हो हमें कि कुछ वक्त खुदा की बारगाह में दुआ करने से खुदा दुआओं को कबूल करता है? रसूल इस्लाम ने बताया, कहा वरफ़ऊ इलैहि अयदीकुम, अपने हाथों को खुदा के सामने बुलंद करो। बिद्दुआ, दुआ के लिए। फ़ी औक़ात सलातिकुम, अपनी नमाज के औक़ात में। मेरे अज़ीज़ो, शब क़द्र चल रही हैं। शब क़द्र के अमाल आप लोग कर चुके हैं। शब क़द्र का बेहतरीन अमल है दुआ। उस रब्बे करीम की बारगाह में दुआ करें, दुआ के लिए हाथ उठाएं, हर वक्त दुआ करें। इसलिए कि आप मांगते हुए थक जाएंगे मगर वो देने वाला कभी नहीं थकता। आप ऊब जाएंगे मांगते मांगते मगर वो कभी बेजार आपसे नहीं होगा। हमारे दुनिया में अगर हम देखें तो अक्सर ऐसा होता है कि अगर कोई हमसे बार बार मांगने लगे, एक शख्स हमसे बार बार मांगने लगे, तो फिर हम उससे जान बचाने लगते हैं। उसका फ़ोन नहीं उठाते, कहते हैं कि भाई अगर फ़ोन उठाया फिर मदद के लिए कुछ कॉल की होगी। फ़ोन उठाया तो या सामना सामना हो रहा हो तो रास्ता बदल देता है इंसान के लिए, आ रहा है फिर मांगेगा। कोई इंसान, आप जाते हो, कोई आपको मिल जाए, कहे 500 रुपये दे दें, आप दे दें, फिर कभी मिले फिर कहे 500 रुपये दे दें, फिर मिल जाए आप दे दें, फिर कहे 500 रुपये दे दें, फिर आप कब तक देंगे? आप उससे जान बचाने लगेंगे। उसको आता हुआ देखेंगे फ़ौरन रास्ता बदल देंगे। और अगर वो किसी दिन आपको टकरा जाए और आपसे सवाल ना करे तो आप खुश होंगे, हम खुश होंगे। हमारी फितरत ये है कि अगर कोई हमसे ना मांगे तो हम उससे खुश होंगे। मगर मशीयत इलाही ये है कि अगर कोई उससे ना मांगे तो वो नाराज़ होता है।
ہم نہ مانگنے والے سے خوش ہوتے ہیں، وہ نہ مانگنے والے سے ناراض ہوتا ہے، ہم مانگنے والے سے ناراض ہوتے ہیں، وہ مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے۔ اس کی کرم، اس کی عنایت یہ ہے۔ یہاں تک کہ سب سے بڑی عبادت ہے نماز۔ اگر انسان نماز پڑھ رہا ہو اور دعا نہ کرے اور ایسے ہی مصلی سے اٹھ جائے تو خدا اس کی نماز کو واپس پلٹا دیتا ہے اس شخص کی طرف کہ اس کی نماز کو اسی کی طرف پلٹا دو، مجھے اس کی نماز کی ضرورت نہیں ہے کہ اس نے مجھے اتنا اس بات کا بھی اہل نہ سمجھا کہ مجھ سے کوئی دعا کر سکے۔ آداب دعا سمجھیے۔ خدا کی بارگاہ میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی ہے، شرط یہ ہے کہ وہ دعا بارگاہ خداوندی تک پہنچ جائے۔ جس کی آج شب شہادت ہے، امیر المومنین وہ دعائے کمیل میں فرماتے ہیں اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء، اے پروردگار ان گناہوں کو معاف کر دے کہ جو دعاؤں کو قید کر دیتے ہیں۔ یعنی خداوند عالم نے وعدہ کیا ہے ادعونی استجب لکم، تم دعا کرو میں ضرور قبول کروں گا۔ تو انسان کہتا ہے ہم دعا کر رہے ہیں قبول نہیں ہو رہی، خدا نے کہا دعا کرو قبول ہوگی۔ انسان دعا کر رہا ہے مگر قبول نہیں ہوتی، یہ بات سمجھ میں نہ آتی، یہ راز نہ کھلتا کہ دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی ہیں۔ اگر امیر المومنین علیہ السلام دعائے کمیل کے ذریعے نہ بتاتے کہ یہ دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی ہے، مولا کائنات نے جملہ دیا اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء، پروردگار میرے ان گناہوں کو معاف کر دے کہ جو دعاؤں کو قید کر دیتے ہیں، جو دعاؤں کو قید کر دیتے ہیں۔ آپ کسی درخت کے نیچے کھڑے ہو، پھل والا درخت ہو، آپ نے ایک ڈھیلا اٹھایا، پتھر اٹھایا، اور مثال دے رہا ہوں، صرف مناقشہ کوئی نہیں ہے اس میں، مثالوں سے مثال دے رہا ہوں۔ آپ نے وہ پتھر اٹھایا اور وہ پتھر آپ نے اس پھلدار درخت پر مارا تاکہ وہ پتھر جا کر لگے اور پھل آئے، آپ کی اس کوشش کے بدلے میں پھل آئے۔ آپ نے پتھر مارا مگر پھل نہیں گرا، وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے پتھر مارا مگر اگر وہ پتھر راستے میں ہی رک جائے، اس پیڑ تک نہ پہنچے تو پھل نہیں گرے گا۔ پتھر پیڑ تک پہنچے گا تو پھل ضرور گرے گا، مگر اگر پتھر پیڑ تک نہیں پہنچا تو پھل نہیں گرے گا۔ کسی وجہ سے اگر روک دیا جائے، وہ پتھر نہ ہی پہنچے وہاں تک، اس میں وہ طاقت نہ ہو کہ وہاں تک پہنچ جائے، فورس نہ ہو کہ جو اس درخت تک پہنچ جائے، تو پھل نہیں گرے گا۔ دعاؤں کے ساتھ بھی یہی ہے، گناہ دعاؤں کی طاقت چھین لیتے ہیں، گناہ دعاؤں کو قید کر دیتے ہیں۔ یہ آوازیں جو نکلتی ہیں دعا کی، یہ گناہوں کی وجہ سے قید ہو جاتی ہیں، اور جب قید ہو جائیں گی تو وہ بارگاہ خداوندی تک پہنچے گی نہیں، حبس ہو جائیں گی، اور جب بارگاہ خداوندی تک پہنچے گی نہیں تو قبول بھی نہیں ہوگی۔ شب قدر ہے، شب قدر ہے، اس کی قدر جانیے۔ شب قدر میں خداوند عالم نے خود کہا کہ میں دعائیں قبول کروں گا۔ تو دعا اگر شب قدر میں کر رہے ہیں تو پہلے کوشش کریں کہ گناہ جو ان دعاؤں کو خدا کی بارگاہ تک پہنچنے سے روک رہے ہیں، ان کے لیے مغفرت طلب کریں، اللہ سے توبہ کریں، سچے دل سے استغفار کریں۔ دعاؤں کا بہترین طریقہ، سلیقہ یہ ہے کہ دعا جتنی خاموشی سے کی جائے اتنا زیادہ اثر رکھتی ہے۔ جتنی زیادہ آپ خاموشی سے دعا کریں گے اتنی بارگاہ خداوندی میں زیادہ قبولیت رکھتی ہے، زیادہ اثر رکھتی ہے، اس لیے کہ اس آواز کا خدا کے علاوہ کوئی سننے والا نہیں ہوتا۔ خداوند عالم کی یہاں اور دیکھیں جو مانگنے والے دنیا میں بھی ہوتے ہیں، ان سے آدمی کیوں جان بچاتا ہے، کتنا ہی پیسے والا ہو کیوں ان سے بچنے لگتا ہے؟ اس لیے کہ انسان کے خزانے محدود ہیں، مال محدود ہے، لمیٹڈ ایک پیسہ ہوتا ہے انسان پہ، وہ جان بچاتا ہے اسی لیے۔
خداوند عالم وہ ہے کہ جس کے خزانے بے حساب ہے، عطا بے حساب ہے، کرم بے حساب ہے اس کا۔ خود فرمایا وَعِندَهُ مفاتیح الغیب، اور غیب کے خزانوں کی چابی اس کے پاس ہے، غیب کے خزانوں کی چابی اس کے پاس ہے۔ لفظ کیا آیا؟ مفاتیح، اور اس کے پاس غیب کے خزانوں کی چابی ہے۔ چابی کا کام کیا ہوتا ہے؟ چابی کا دو کام ہوتے ہیں۔ آپ کہیں گے کہ چابی کا ایک کام ہوتا ہے تالا کھولنا، نہیں، لاک کھولنے کے ساتھ ساتھ چابی کے دو کام ہوتے ہیں، ایک لاک کرنا اور ایک اوپن کرنا، یعنی ایک تالا لگانا اور ایک تالا کھولنا، دونوں کام چابی سے ہوتے ہیں۔ عربی میں دو لفظ ہیں، ایک ہے مغلاق، ایک ہے مفتاح۔ چابی جب ایسے گھومتی ہے بند کرنے کے لیے، تالے کو، لاک کو بند کرنے کے لیے جب چابی گھومتی ہے تو اس کنڈیشن کو کہا جاتا ہے مغلاق، اور جب کھولنے کے لیے استعمال ہوتی ہے تو اس کنڈیشن کو کہا جاتا ہے مفتاح۔ اللہ نے کیا کہا؟ وَعِندَهُ مفاتیح الغیب، اور غیب کے خزانوں کی چابیاں اس کے پاس ہے۔ مفتاح کا لفظ استعمال کیا، مغلاق کا لفظ استعمال نہیں کیا، مفتاح کا لفظ استعمال کیا، جبکہ چابی سے ایک ہی چابی ہوتی ہے، وہی مفتاح بھی ہوتی ہے، وہی مغلاق بھی ہوتی ہے، بند بھی اسی سے ہوتی ہے، کھلتی بھی اسی سے ہے، مگر خداوند عالم نے یہاں پر لفظ استعمال کیا مفتاح کا، بتانا یہ چاہا کہ جو گرہوں کو کھولنے والی چابی ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو غیب کے خزانوں کو، رزق کے دروازوں کو کھولنے والی چابی ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ خدا بند نہیں کرے گا، خدا کے ہاتھ میں کھولنے والی چابیاں ہیں۔ بند انسان اپنے گناہوں سے کر لیتا ہے، بند انسان اپنے بدعمالیوں سے کر لیتا ہے، ان تالوں کو بند، غیب کے خزانوں کو بند انسان اپنے ہاتھ سے کر لیتا ہے۔ سورج اگر نکل رہا ہے تو نور پہنچا رہا ہے، روشنی پہنچا رہا ہے، اگر کوئی فائدہ نہیں اٹھانا چاہتا وہ پٹی اپنے آپ باندھ لیتا ہے آنکھ پر۔ وَعِندَهُ مفاتیح الغیب، غیب کے خزانوں کو کھولنے والی چابی اللہ کے ہاتھ میں ہے، بند کرنا اللہ کا کام نہیں ہے، اس کے کرم کو زیب نہیں دیتا کہ وہ چابیاں سے بند کر دے، وہ کھولے گا صرف۔ بند ہم لوگ کر لیتے ہیں اپنے ہاتھوں سے، اپنے گناہوں سے، ماں باپ کے ساتھ غلط برتاؤ کر کے، کسی کو ستا کے، مظلوم کو اذیت پہنچا کر، گھر میں بد اخلاقیوں سے، سماج میں کمزوروں کو پریشان کر کے، ہم لوگ ہیں جو اس رحمت الہی کے دروازے کو بند کر لیتے ہیں۔ جہاں پر رحمت الہی کے دروازے کھلتے ہیں وہاں پر اگر جامع شیر بھی آئے تو وہ بھی اپنے قاتل کو پلا دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ شب شہادت امیر المومنین ہے، چند جملے صرف مصائب کے پڑھنے ہیں تاکہ ہم سب شریک ہو جائیں ثواب میں، کہ شب شہادت ہے۔ تاریخ لکھتی ہے کہ مولا کائنات 19ویں شب میں ضربت لگی، اپنے گھر تشریف لے آئے، اور اب حکیم آئے، حکیم نے علاج کرنا شروع کیا، طبیب نے۔ تاریخ لکھتی ہے کہ وہ ایک پارچہ سر پر رکھ کر اس سے مولا کائنات کی کنڈیشن چیک کر رہا تھا، یہاں تک کہ ایک مرحلہ آیا، طبیب نے کہا کہ علی کو اگر دودھ مل جائے تو زیادہ بہتر ہو۔ ادھر یہ آواز امام حسن و حسین کی زبان سے جاری ہوئی کہ اگر دودھ مل جائے بہتر ہو، ادھر مولا کائنات کے گھر کے باہر شور اٹھ گیا، بچوں کے رونے کی آوازیں آنے لگی، مولا کائنات تڑپ گئے، کہا اے حسن یہ کیا ہوا، یہ کون بچے گھر کے باہر رو رہے ہیں؟ تاریخ لکھتی ہے امام حسن نے جیسے ہی دروازہ کھولا، کیا دیکھتے ہیں کہ کوفے کی یتیم بچے اپنے اپنے گھروں سے دودھ لے کر آئے اور کہہ رہے ہیں کہ اے آقا اگر ہمارے مولا کو دودھ کی ضرورت ہے تو ہمارا حصے کا دودھ مولا کو پلا دیں، کاش ان کو آرام ہو جائے۔ تاریخ لکھتی ہے کہ امام حسن نے شکریہ ادا کیا، ادھر مولا کائنات کے سامنے دودھ پیش کیا، ادھر ابن ملجم کو قید کر کے لایا گیا، رسیوں سے جکڑا ہوا ابن ملجم، زبان باہر نکلی ہوئی،
मौलाए कायनात ने ये हालत देखी, मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन करीम मौला फ़ौरन कहा कि इसकी रस्सियाँ ढीली कर दो। अरे इतनी सख्त रस्सियाँ क्यों बांध रखी हैं इसकी रस्सियाँ ढीली कर दो, ये सांस नहीं ले पा रहा है। मैं कहूँगा मौला आज कातिल के रस्सियाँ बंधी हुई आप नहीं देख पा रहे हैं, मगर कल यही कूफा होगा जब आपका पोता जंजीरों में जकड़ा हुआ गले में खारदार तोक पहने हुए इसी कूफे में आएगा और लोग तमाशा देख रहे होंगे। तारीख़ लिखती है कि इमाम अमीरुल मोमिनीन ने देखा, पूछा क्या हजत है, क्या तुम्हें प्यास लगी है? इब्न मुलजिम ने हाँ में सर हिलाया। मौलाए कायनात ने वो दूध जो मौलाए कायनात को पीने के लिए दिया गया, अजीज़ान मोहतरम, मौलाए कायनात ने वो दूध उस इब्न मुलजिम को पिला दिया। तारीख़ लिखती है कि अब आखिरी वक्त है मौलाए कायनात का, अब वसीयतें करना शुरू करते हैं। इमाम हसन से वसीयत की, इमाम हुसैन से वसीयत की, बस 2 जुमले पढ़ने, इमाम हसन से वसीयत की, इमाम हुसैन से वसीयत की। इसके बाद अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटियों को बुलाया। तारीख़ लिखती है कि ज़ैनब एक शानी की तरफ थी, उम्मे कुलसूम एक शानी की तरफ थी, मगर अब अली बात नहीं कर रहे हैं, न ज़ैनब कुछ कह रही है, न अली कुछ कह रहे हैं, न कुलसूम कुछ कह रही हैं, न अली कुछ कह रहे हैं। तारीख़ लिखती है कि बेटियां बाप को देख कर रो रही हैं, बाप बेटी को देख कर रो रहा है। तारीख़ लिखती है कि अचानक मौलाए कायनात ने उंगली का इशारा किया, जनाब ज़ैनब ने अपने कान मौलाए कायनात के लबों के पास लेकर आई। तारीख़ लिखती है अली के लब हिले, ज़ैनब ने इस बात में सर हिलाया जैसे कोई बात हुई हो और ज़ैनब ने कबूल कर लिया हो। फिर जनाब ज़ैनब ने अपने लब मौलाए कायनात के कानों के करीब लाई और कुछ कहा, मौलाए कायनात ने सर हिलाया। तारीख़ बताती है कि किसी को नहीं मालूम कि इन दोनों में क्या बातें हुई, इन दोनों में क्या बातें हुई। हाँ, मगर मालूम हुआ जब रोज़े आशूर इमाम हुसैन आखिरी रुखसत के लिए आए तो एक मरतबा जनाब ज़ैनब ने कहा, भैया अरे जब बाबा का आखिरी वक्त था तो बाबा ने वसीयत की थी है ज़ैनब, अरे जब हुसैन आखिरी रुखसत को आए तो हुसैन के गले का बोसा ले लेना। एक मरतबा जैसे ही ये बात हुई इमाम हुसैन ने कहा, है ज़ैनब अरे बाबा ने मुझे भी वसीयत की थी है हुसैन, अरे जब तुम आखिरी रुखसत को जाना करबला में ज़ैनब के शानों का बोसा ले लेना। तारीख़ लिखती है कि इमाम अमीरुल मोमिनीन ने इमाम हसन को वसीयत की है, मेरे लाल यतीमों का ख्याल रखना, बेवाओं का ख्याल रखना। बस 2 जुमले अज़ीज़ान मोहतरम, बेवाओं का ख्याल रखना, यतीमों का ख्याल रखना। यहाँ तक कि एक एक को इमाम हसन के हवाले करना शुरू किया, एक एक को इमाम हसन के हवाले करना शुरू किया, मगर सब मौजूद हैं। एक बच्चा अपना सर अपने जानुओं में दिए हुए रो रहा है। तारीख़ लिखती है कौन है ये बच्चा? ये बच्चा जनाब अब्बास। एक मरतबा उम्मुल बनीन ने अपने लाल का ये आलम देखा, हाथ पकड़ा, लेकर इमाम अमीरुल मोमिनीन के पास आई और कहा, है आका मेरे अब्बास से कोई गलती हो गई क्या? कहा, है उम्मुल बनीन क्या हुआ? कहा, आका आपने सबको हसन के हवाले किया, मेरे अब्बास को हसन के हवाले नहीं किया। एक मरतबा मौलाए कायनात ने कहा, है उम्मुल बनीन गम न करो, ऐ मेरे लाल हुसैन नज़दीक आओ। इमाम हुसैन को पास बुलाया, जनाब अब्बास का हाथ इमाम हुसैन के हाथ में दिया और कहा, है मेरे लाल अब्बास तुम्हारे हवाले है और ऐ अब्बास हुसैन तुम्हारे हवाले है। जब तक ये बाजू सलामत रहे मेरे हुसैन पर कोई आँच ना आए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रज़म क़ज़ाही तस्लीमन लिअम्रिहि सयअलमुल लज़ीना ज़लमू यौमल क़ियामह। परवरदिगार तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता हम सब को और रोज़े अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा दे। ऐ परवरदिगार इस साल हम लोग आज़ादारी खुलकर नहीं कर पा रहे हैं, मौला का गम खुलकर नहीं मना पा रहे हैं। मेरे माबूद तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता जल्द अज जल्द इस वबा और इस बीमारी को दूर फरमा दे और लोगों को इस मुसीबत से निजात दे और तौफीक दे कि अगले साल आज़ादारी अमीरुल मोमिनीन हम लोग ज़्यादा ज़ोर शोर से और जो शान शान है उस तरह से अंजाम दे सकें। इस गम के हकीकी वारिस इमाम असद के ज़ुहूर में ताजील फरमा, जनाब फ़ातिमा ज़हरा, इमाम हसन हुसैन और जनाब ज़ैनब उम्म कुलसूम और सकीना और अहले बैत की हर फ़र्द की खिदमत में हमारे इस ज़िक्र को हदिया तस्लियत के तौर पर पेश फरमा दे। ऐ परवरदिगार तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता कातिलान अमीरुल मोमिनीन, दुश्मनान अमीरुल मोमिनीन और उनकी नस्लों को निस्त नाबूद फरमा दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इन्नका